हुकूमती उम्मीदों पर पानी कैसे फिर गया? इमरान खान रोज बरोज जारहाना क्यों हो रहे हैं और आलमी मीडिया ने कौन सी अहम रिपोर्ट जारी कर दी? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफ़ी इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। दोस्तों, उनका अपने वीलॉग के आगाज में कहना था कि कल का पूरा दिन पाकिस्तान की मीडिया पर ये खबर जेरे गर्दिश रही कि पाकिस्तान में बड़ी सरमायाकारी आने जा रही है और कोई बहुत बड़ा बिलियनर आकर पाकिस्तान में एक बड़े पैमाने पर सरमायाकारी करके पाकिस्तान का नक्शा ही तब्दील करने जा रहा है। नाजरीन, जब हकीकत खुली तो दरअसल ये सरमायादार अमरीकी खरबपति जेंट्री बीच था, जिसने पाकिस्तान में आकर पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमाया करने की खबरें चलवाईं। नाज़रीन, पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर ये खबरें भरपूर अंदाज में चलाई गईं कि जेंट्री बीच ने पाकिस्तानी हुकूमत और सिक्योरिटी एहलकारों के अहम नुमाइंदों से मुलाकात की है। उसके बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। नाज़रीन, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस काफ़ी हवालों से अहमियत की हामिल है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान में पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई भी सरमायाकार आए और वो पाकिस्तान में आकर बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करना शुरू कर दे। नाजरीन, जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जेंट्री बीच को बुलाया गया उसमें हुकूमत के करीबी समझे जाने वाले तमाम सहाफ़ी मौजूद थे और इन सहाफ़ियों ने अमरीकी बिजनेसमैन से फीड किए हुए सवालात किए, जिसके जवाबात जेंट्री बीच ने कुछ इस अंदाज में दिए जिससे ये तासुर साफ जाहिर होता है कि जेंट्री बीच पाकिस्तान की हुकूमत के कहने पर आया और ये तासुर देना चाहता था कि ये ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का नुमाइंदा है। और उसने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर रिचर्ड ग्रेनेल का जिक्र करते हुए कहा कि रिचर्ड ग्रेनेल डीप फेक का शिकार हुआ है, यानी कि जेंट्री बीच ने रिचर्ड ग्रेनेल के इमरान खान के हक में दिए गए ट्वीट्स और बयानात को बिल्कुल रद्द कर दिया और कहा कि रिचर्ड ग्रेनेल के ये बयानात झूठ पर मबनी और सिर्फ डीप फेक का शिकार होने की वजह से थे, जबकि रिचर्ड ग्रेनेल का अपना जाती मौकफ इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक कुछ भी नहीं था। नाज़रीन, अब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस काफ़ी अहमियत इख्तियार कर गई है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि एक पाकिस्तान में आया हुआ सरमायाकार अगर आकर एक अमरीकी इंतज़ामिया के शख्स के हवाले से बात करे और उसके बाद पाकिस्तान में मौजूद सबसे बड़ी सियासी जमात के कायद इमरान खान के खिलाफ गुफ्तगू भी करे, तो ये चीज़ काफ़ी अनहोनी है। नाज़रीन, जेंट्री बीच ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मजीद बात करते हुए कहा कि इमरान खान से मुतालिक जितनी भी ट्वीट रिचर्ड ग्रेनेल ने की हैं वो सोशल मीडिया के प्रोपेगेंडा का शिकार होने की वजह से थी। इमरान रियाज ने कहा कि किसी अमरीकी बिजनेसमैन का पाकिस्तान में आकर यूं प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पाकिस्तान की तारीख का एक अनहोना अमल है और पहले ऐसा नहीं हुआ था। समझा यही जा रहा है कि हुकूमत ने पाकिस्तान में ट्रंप इंतजामिया के मुख्तलिफ नुमाइंदों की इमरान खान के हक में होने वाली ट्वीट्स के जवाब में इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को करवाया है ताकि यह असर जाहिर हो सके कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन प्रो इमरान खान है। नाज़रीन, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी इस तरह से काम करती है कि वो देखते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत के सर पर किसका हाथ है। जब से पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर से बाइडन का हाथ उतरा है तो पाकिस्तान की इंतजामिया काफ़ी परेशान नजर आ रही है और जब से ट्रंप ने बार बार ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन में मौजूद लोगों ने इमरान खान के हक में ट्वीट्स किए हैं, तब से पाकिस्तान का पूरा रियासती ढांचा इस चीज़ को लेकर परेशान है कि ट्रंप के आने के बाद क्या इमरान खान रिहा हो जाएगा और क्या ट्रंप पाकिस्तान में इमरान खान को रिहाई दिलवाने में कामयाब हो पाता है या नहीं। नाज़रीन, उसके बाद इमरान रियाज ने कहा कि जेंट्री बीच ने खुद को ऐसे जाहिर करवाया जैसे वो ट्रंप इंतजामिया का एक अहम नुमाइंदा है। इमरान रियाज का कहना था कि पाकिस्तान की हुकूमत ने पहले साजिद तारर को ट्रंप का मुशीर बनाया और जब ये साजिद तारर पाकिस्तानी मीडिया पर इमरान खान पर तनकीद करते थे तो इसको इस तरह से दिखाया जाता था कि ट्रंप इंतजामिया इमरान खान के खिलाफ है और वो उसको डिक्टेटर समझते हैं और अमेरिका नहीं चाहता कि पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत आए या पाकिस्तान में इमरान खान को रिहा किया जाए। नाज़रीन, जब ट्रंप इलेक्शन जीत कर आया तो ये पोल भी खुल गया कि साजिद तारर एक आम सा बिजनेसमैन है जो अमेरिका में रहता है, जबकि इसका ट्रंप इंतजामिया में कोई असर और रसूख मौजूद नहीं। नाज़रीन, इस पर डॉक्टर मोहित पीरजादा का कहना था जेंट्री बीच का अमेरिकन बिजनेस कम्युनिटी में ऐसा कोई इन्फ्लुएंस नहीं है जिसका इस्तेमाल करते हुए वो और उनके दोस्त मिलकर पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी करें। ये पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से महज एक ब्लफ है। उसके बाद नाजरीन, इमरान रियाज ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुनाफकत की हद कर दी है, पीका कानून पर खुद ही तनकीद की और उसके बाद
قومی اسمبلی اور سینٹ میں اس بل کی منظوری کے لیے ووٹنگ بھی کی۔ اندر جا کر اس بل کی منظوری کے لیے ووٹنگ کرتے ہیں اور باہر آ کر خود کا لبرل امیج رکھنے کے لیے اسی قانون پر تنقید بھی کرتے ہیں۔ آصف علی زرداری نے میڈیا میں یہ خبریں چلوائیں کہ جب تک صحافی رضامند نہیں ہو جاتے اس قانون کے مسودے پر دستخط نہیں کروں گا، جبکہ یہ قانون جب منظور ہوا اور قومی اسمبلی اور سینٹ سے منظور ہوتا ہوا صدر کے پاس گیا تو آصف علی زرداری نے اسے فوری طور پر دستخط کر کے قبول کر دیا۔ میڈیا میں یہ خبریں چلوانے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی خود کو مجبور دکھاتی ہے کہ موجودہ حالات کی وجہ سے انہیں یہ قانون پاس کرنا پڑا، جبکہ حقیقتاً وہ اس کے خلاف ہیں، لیکن اصل میں ایسا نہیں ہوتا۔ پاکستان پیپلز پارٹی اب بہت عرصے سے اسٹیبلشمنٹ کی سہولت کاری کرتی آ رہی ہے۔ ناظرین، اس کے بعد عمران ریاض نے کہا کہ عمران خان نے آج جنید اکبر کو پیغام بھیجا ہے کہ اب میں وزیر اعظم بننے سے آگے کا سوچ رہا ہوں، ہمیں کچھ بڑا کرنا ہے۔ جنید اکبر کا کہنا ہے کہ ہم ہارڈ لائنرز کو آگے لائیں گے اور پوری تیاری کے ساتھ دوبارہ اسلام آباد مارچ کریں گے اور تحریک انصاف کو ان ہومیوپیتھک لیڈروں سے پاک کریں گے۔ ناظرین، عمران ریاض نے اس خبر پر تجزیہ دیتے ہوئے کہا کہ اب عمران خان کی سوچ اقتدار سے بہت آگے جا چکی ہے۔ عمران خان نے اب اس نظام کو شکست دے کر ایک نیا نظام لانے کی جنگ شروع کر دی ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عوامی طاقت اور پاکستان تحریک انصاف میں موجود ہارڈ لائنرز اور نوجوان قیادت کو آگے لاتے ہوئے عمران خان پاکستان کی اس موجودہ نظام کو شکست دے کر ایک نیا نظام کھڑا کر سکتے ہیں جس میں پاکستان کی نوجوان نسل کا ایک کلیدی کردار ہوگا۔ ناظرین، عمران خان کو لگتا ہے کہ اس موجودہ سسٹم میں کوئی بھی حل اب ممکن نہیں رہا۔ اگر وہ مذاکرات کے ذریعے کوئی حل نکالتے بھی ہیں تو اسی نظام میں آ کر وزیر اعظم بننا پڑے گا، جس کا مطلب ایک کٹ پتلی وزیر اعظم بننا ہے جو 2 کروڑ ووٹ لے کر بھی پاکستان کے مختلف اداروں کا تابع دار ہوتا ہے اور اس کو وہی کرنا پڑتا ہے جو ادارے اس کو کہتے ہیں۔ پاکستان میں ایک وزیر اعظم کی کوئی حیثیت نہیں، لہٰذا عمران خان اب دوبارہ وزیر اعظم بننے کی بجائے اس نظام کو بدلنے کی جنگ لڑ رہے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ مجھے وزیر اعظم بننے میں کوئی دلچسپی بھی نہیں ہے، جس سے یہ صاف دکھتا ہے کہ عمران خان اب خود کی بجائے پاکستان تحریک انصاف اور ایک پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے سوچ رہے ہیں۔ ان کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف ہی اس ملک کا مستقبل ہے اور آخر میں پی ٹی آئی کی قیادت نے ہی ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہے، لہٰذا اب اس سارے معاملے پر کیا ہوتا ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، مگر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے آئی آر کی نیوز۔ اللہ حافظ۔ حکومتی امیدوں پر پانی کیسے پھر گیا؟ عمران خان روز بروز جارحانہ کیوں ہو رہے ہیں اور عالمی میڈیا نے کون سی اہم رپورٹ جاری کر دی؟ ناظرین، ان تمام سوالات کے جوابات معروف صحافی عمران ریاض نے اپنے حالیہ ویلاگ میں دیے ہیں۔ دوستوں، ان کا اپنے ویلاگ کے آغاز میں کہنا تھا کہ کل کا پورا دن پاکستان کی میڈیا پر یہ خبر زیر گردش رہی کہ پاکستان میں بڑی سرمایہ کاری آنے جا رہی ہے اور کوئی بہت بڑا بلینئر آ کر پاکستان میں ایک بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کر کے پاکستان کا نقشہ ہی تبدیل کرنے جا رہا ہے۔ ناظرین، جب حقیقت کھلی تو دراصل یہ سرمایہ دار امریکی کھرب پتی جنٹری بیچ تھا جس نے پاکستان میں آ کر پاکستان میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کرنے کی خبریں چلوائیں۔ ناظرین، پاکستان کے مین سٹریم میڈیا پر یہ خبریں بھرپور انداز میں چلائی گئیں کہ جنٹری بیچ نے پاکستانی حکومت اور سیکیورٹی اہلکاروں کے اہم نمائندوں سے ملاقات کی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی۔ ناظرین، یہ پریس کانفرنس کافی حوالوں سے اہمیت کی حامل ہے اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ کوئی بھی سرمایہ کار آئے اور وہ پاکستان میں آ کر باقاعدہ پریس کانفرنس کرنا شروع کر دے